औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं चौधरी अफ़ज़ाल द्रावड़ वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के प्लेटफार्म से आपके लिए किताब पेश कर रहे हैं जामिया तस्वुर हयात, खुदा की रज़ा और मखलूक की फ़लाह। इस किताब के मुसन्नफ़ सोशल और पॉलिटिकल स्कॉलर चौधरी मोहम्मद अरशद सोनीपति। ये किताब हमारी रहनुमाई करती है कि मौजूदा दौर में इस्लामी तालीमात पर अमल करके हम कैसे ज़िंदगी गुजार सकते हैं और इस्लामी तालीमात की रोशनी में मखलूक की फ़लाह के लिए क्या किरदार अदा कर सकते हैं। कुरान व सुन्नत और हदीस की रोशनी में अपने समाजी माशी मशरती मसाइल को कैसे हल कर सकते हैं। इस किताब को कोटेशन के लिहाज से लिखा गया। हर कोटेशन की अपनी अहमियत है, हर कोटेशन में हमारे लिए रहनुमाई का एक पैगाम और रास्ता है। तो स्टार्ट करते हैं आज की किस्त। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बैनुल अक़वामी इनकलाब का नज़रिया दिया और रब ताला पर इत्मीनान कायम करने के लिए रब्बे करीम की तरफ से आजमाइशों की तारीख छोड़ी ताकि बैनुल अक़वामी इनकलाब के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबीयीन और इनकी जमात अल्लाह पर भरोसे और हर वक्त मदद मिलने के गुमान होने की बुनियाद पर जमात के हौसले बुलंद रहें, जिससे कामयाबी इनके कदम चूमें। मज़ीद लिखा गया, नज़रियाती जमातों को सबसे पहले लोग ज्वाइन करते हैं। उन्होंने इस वक्त तक किसी नज़्म व ज़ब्त को देखा तक नहीं होता। इसके बाद जब इनको तरबियत से गुजारा जाता है तब वो नज़्म व ज़ब्त के पैकर और मतलका जमात का कीमती सरमाया बन जाते हैं। अच्छे कारकुन की खसूसियात में है ईमानदार, वफ़ादार, बासलाहियत और बाशऊर। तकरीर में जज्बात चलते हैं मगर फ़ैसले हौसले और ज़ब्त से ही होते हैं और दिल फरेब सियासी नारे बहुत से लोगों को गुमराह कर देते हैं, जबकि मखसूस इलाक़ों में धरनों का तर्ज अमल चंद मुतालबात मनवाने का होता है। मज़ीद लिखा गया, अगर हम सियासी लीडर नहीं बनना चाहते तो तब हम अंबिया अलैहिस्सलाम के वारिस कैसे, क्योंकि कोई नबी ऐसा नहीं जिसने अपनी कौम यानी कि अपनी उम्मत को लीड ना किया हो। अगर अपनी सोच को मुस्बत और इज्तिमाई यानी कि दूसरों की खैर ख्वाही वाली सोच नहीं बनाना चाहते तो तब हमें अबादात और रियाजत में भी छोड़ देनी चाहिए। यानी कि अगर हम अपने आप में सबको फ़ायदा देने वाली सोच नहीं अपनाते या मुस्बत सोच को नहीं अपनाते तो इस पे हमें जब जो हम अबादात करते हैं या हम रियाज़ात करते हैं उनको भी छोड़ देना चाहिए, क्योंकि जब इंसानियत की फ़लाह के लिए कुछ सोचा जाता है तो फिर ही इबादत जो है वो अल्लाह ताला के हाँ काबिल कबूल होती है। तो तब हमें इबादत रियाज़ात भी छोड़ देनी चाहिए। खालिस्तान नफ्स का ग़ुलाम बनकर महज ज़ाती मफादात हासिल करें, यानी कि अगर कोई ज़ाती मफाद के लिए सियासत करता है तो उसको अपनी इबादत और रियाज़ात को भी छोड़ देना चाहिए। मगर ये जानवरों की सी ज़िंदगी है, इसलिए कि रब ताला से तल्लक़ का मकसद तो मखलूक की फ़लाह ही है। मज़ीद लिखा गया, जब राय देने वाले अहले राय ना हों तब राय की बुनियाद पर दुरुस्त फैसले होने की बजाय राय की कीमत पैसों में लगती है, यानी कि वोट की कीमत पैसों में लगती है और पैसों की बुनियाद पर सिलेक्शन को यहाँ इलेक्शन कहा जाता है, जिससे इस हिकमत अमली के नतीजे में अहलियत की बजाय वही कामयाब होगा जो हलाल और हराम की तमीज़ किए बगैर सरमायादार होगा। तबकाती निज़ाम में जहाँ मफाद परस्ताना हवस पर मबनी निज़ाम कायम हो, सियासतदानों और मुंतज़मीन यानी कि ऑर्गेनाइज़र के मन में एहसास की गुंजाइश नहीं रहती। मज़ीद लिखा गया, इस्तेहसाली तरीक़ाकार यानी कि लूट घसूट का गैर महसूस तर्ज अमल आज के दौर के फ़िरौन को समझने और इसके ख़िलाफ़ हिकमत अमली अपनाने के लिए मुश्किल तरीन है, क्योंकि वो अपनी बदी को ऐसे अंदाज में नेकी ज़ाहिर कर देता है कि आम लोग लूट खसूट के बावजूद उसे नेक समझ लेते हैं। अगली कोटेशन में है, ये पार्टियां अलग अलग हैं और लूट के पैमाने भी अलग, मगर मफादात में हैं यकसानियत के, सभी के मफाद हैं मुश्तरक। मज़ीद लिखा गया, हमारे सियासतदानों के बारे में कहा जाता है कि वो अवाम का खून पीते हैं,
مگر میں اس سے اتفاق نہیں کرتا، کیونکہ خون تو سامراج پیتا ہے، یہ تو صرف کچلہو پیتے ہیں۔ مزید لکھا گیا، یعنی کہ اگلی کوٹیشن میں ہے، اس وقت ہم سیاسی تشکیل کے متحمل نہیں، اگر تشکیل کر لیں تو وہ نوجوان جو ہم سے رہنمائی لینا چاہیں ان کے لیے ڈیڈ لاک لگ جائے گا، کیونکہ کوئی کارکن اپنی پارٹی چھوڑ کر کسی اور کو جوائن نہیں کر سکتا، اور غیر سیاسی بنیاد پر قومی تشکیل کو ہم ظاہر بھی نہیں کر سکتے، اس لیے کہ ہمارا اگلے درجے میں مقصد تو سیاسی ہی ہے۔ مزید لکھا گیا، لیڈر کے لیے ضروری ہے کہ رعایا کو وہ اپنی اولاد سمجھے، اولاد میں کسی سے ذہنی موافقت ہوتی ہے اور کسی سے نہیں، جن سے موافقت نہیں ہوتی ان کے حقوق کے ذمہ دار بھی والدین ہی ہوتے ہیں۔ اگلی کوٹیشن میں لکھا گیا، مثبت سوچ کے تحت اجتماعی کردار ادا کرنے کا نام سیاست ہے، جو پیشہ پیغمبری ہے، کیونکہ کوئی نبی ایسا نہیں جس نے مثبت سوچ کے تحت اجتماعی کردار ادا نہ کیا ہو، اور اس کے علاوہ ذاتی یا گروہی سوچ کے تحت اجتماعی کردار مفاد پرستی اور کھلی منافقت ہے، جس کے خلاف جدوجہد نہ کرنا اس سوچ سے اطمینان کا اظہار ہے جو گمراہی ہے۔ اگلی کوٹیشن میں لکھا گیا، غلامی کے دور میں قومیں ذہنی پسماندگی کے مرض میں مبتلا ہو جاتی ہیں، جو اپنے آپ کو شکست خوردہ تسلیم کرنے کا بڑا مرض ہے، جس سے بزدلی پیدا ہو جاتی ہے۔ اس وقت باشعور، باہمت اور بہادر افراد پر مشتمل ایک منظم جماعت کی ضرورت ہے کہ وہ پسماندگی کے بتوں کو توڑ کر سستی شہرت کے لالچ پر بکنے والوں کو اپنے سے دور نہ ہونے دیں، تاکہ اغیار کے منفی ایجنڈے کا شکار نہ ہوں۔ ایسے میں متوازی نظم یعنی کہ پیرالل تنظیم قائم کرنے کی غلطی قوم میں پھوٹ پیدا کر دے گی، جو قوموں کے اتحاد اور باہمی یگانگت کے لیے ناسور ہے۔ مزید لکھا گیا، دائمی غلامی سے شعور کا فقدان اس قدر ہو گیا کہ لوگوں کی اکثریت کا یہ گمان بن گیا کہ غلامی صرف براہ راست قبضے کا نام ہے، جیسے کوئی غاصب بدیشی قوم باہر سے آ کر قبضہ کر لے۔ یہ حکمت عملی اس دور میں پرانی، مہنگی ترین اور بدنام کن ہے۔ جس طرح وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ جنگی حکمت عملی اور طرز معاشرت تبدیل ہو گئے، اس طرح غلام رکھنے کی حکمت عملی نے بھی استبدادی کی بجائے احتسالی شکل اختیار کر لی، جس کے خلاف بھی مؤثر حکمت عملی عدم تشدد، عدم تعاون ہی کی ہوگی، تاکہ صلاحیتوں کو ضائع کیے بغیر اپنے مقصد میں کامیابی حاصل کی جائے۔ مزید لکھا گیا، یعنی کہ اگلی کوٹیشن میں ہے، ذاتی یا گروہی مفادات کے تحت ڈپلومیٹک طرز عمل آج کے دور کی روایتی سیاست کا انداز ہے، جو مخلص افراد کے راستے کی رکاوٹ ہونے کی وجہ سے اجتماعی قومی کردار کے حوالے سے خود مختاری اور مجموعی ترقی میں رکاوٹ ہے۔ مزید لکھا گیا، پاکستان سیاستدانوں اور بیوروکریٹس کی منڈی ہے، یہاں ہر کوئی بکا ہے، صرف وہ نہیں بکا جس کی قیمت نہیں لگی۔ غاصب بدیشی قوم یا غیروں سے آزادی کا تقاضا بغاوت، توڑ پھوڑ اور خود ساختہ جلاد وطنی یعنی کہ ہجرت ہوتا ہے، جیسا کہ مولانا محمد علی جوہر نے فرمایا، میں غلام ہندوستان میں آزادی حاصل کیے بن نہیں جاؤں گا، مگر نظام کی تبدیلی کے تقاضے توڑ پھوڑ اور وطن چھوڑنا نہیں، بلکہ عدم تشدد کی حکمت عملی پر کاربند رہتے ہوئے شعوری بنیادوں پر جدوجہد ہے۔ مزید اگلی کوٹیشن میں ہے، ان سرداروں اور نوابوں کی ذات ہی سردار اور نواب ہے، کیونکہ یہ برادریوں کے رسم و رواج اور ضابطوں کے پابند نہیں، یہ جن سے ریلیاں نکلواتے ہیں، نہ ان کے حقوق کا تعین کرتے ہیں، نہ حق مانتے ہیں، نہ دیتے ہیں اور نہ ہی حق دلواتے ہیں۔ مروجہ سیاست کا کاروبار اور منافقت ہے، کیونکہ سیاست کا مقصد اس دور میں کمائی کا ذریعہ اور شعبے سے ناانصافی منافقت ہے۔ مزید لکھا گیا، قومی تبدیلی کے لیے قوم کے اندر
کے لسانیوں و مذہبی مزاج کو مد نظر رکھ کر ہی پالیسی سازی کرنی ہوگی۔ اس طرح بین الاقوامی نظام کی تشکیل میں بھی مختلف اقوام کے خطے اور مذہب کے اعتبار سے مزاج کو ملحوظ خاطر رکھنا ہوگا۔ کسی ایک مزاج کو دوسرے پر مسلط کرنے کی حکمت عملی ہرگز درست نہ ہوگی۔ اس سے قوموں میں انتشار پیدا ہونے کی وجہ سے مربوط نظام قائم نہیں رہ سکے گا۔ یہ لوگ عزت بھی ہمیں بھیک میں دیتے ہیں، کیا برابر کا انسان سمجھ کر آپ کو بھی اتنی ہی عزت دیتے ہیں جتنی آپ ان کو دیتے ہیں؟ کیا کامیابی محض خوشنودی کا نام ہے؟